300 साल पुरानी एक ऐसी हवेली जिसके अंदर सैकड़ों कमरे, बावर्ची खाने, सुरंगें, तालाब, गुरुद्वारा, बहुत सी समाधियाँ और मजहबी स्कूल भी हुआ करता था। ये वो जगह है जहाँ रोज़ाना सैकड़ों लोगों को फ्री खाना खिलाया जाता। ये वो अजीम डेरा था जिसे आज हम डेरा बाबा बुम्मन शाह के नाम से जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अहमद और आप देख रहे हैं दरियाफ्त विद ज़ीशान। दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूं ज़िला उकाड़ा में। ज़िला उकाड़ा की एक तहसील है देपालपुर और देपालपुर का एक यूनियन है जिसे डेरा बाबा बुम्मन शाह कहा जाता है। मैं उस जगह पे मौजूद हूँ। इस गुरुद्वारे का मैं आपको विज़िट करवाऊँगा और इसके मतलब जितनी मालूमात मेरे पास हुई वो मैं आपसे शेयर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए इस गुरुद्वारे की सैर करते हैं। इस डेरे का ताल्लुक एक ऐसे बच्चे से है जो बचपन से ही सखावत किया करता था, जो अपनी माँ के दिए हुए दोपहर के खाने को आधा खुद खा लेता और आधा किसी ज़रूरतमंद या मुसाफिर को खिला देता। वही बच्चा बड़ा होकर एक ऐसे अजीम लंगर खाने का बानी बना जहाँ तकरीबन 12 मन गंदम का लंगर रोज़ाना लोगों को खिलाया जाता था, जहाँ हर मज़हब, हर ज़ात, हर रंग के लोगों को इज़्ज़त और मोहब्बत से खाना पेश किया जाता। आइए चलते हैं इस बच्चे की ज़िंदगी के बारे जानते हैं, जिसे आज बाबा बुम्मन शाह के नाम से याद किया जाता है। गांव बहलोलपुर में 14 अप्रैल 1687 को सिख ख़ानदान में एक बच्चे ने जन्म लिया, जिसके वालिद का नाम हासाराम और वालदा का नाम राजूबाई था। वालिदीन ने बेटे का नाम भूमिया हासा रखा। यही भूमिया आगे चलकर बाबा बुम्मन शाह के नाम से मशहूर हुआ। दोस्तों, बचपन से ही इनकी ज़िंदगी अजीबो-गरीब वाक़यात से भरी हुई थी। कहा जाता है कि जब वो दूध पीते बच्चे थे, एक दिन एक सांप इनके झूले में आकर बैठा और फन फैलाकर खेलने लगा। माँ रज्जूबाई ये मंजर देखकर हैरान रह गई और दौड़ते हुए अपने बच्चे को बचाने आई। हैरत की बात ये कि सांप बच्चे को बिना नुकसान पहुंचाए वहां से चला गया। ये वाक़या देखकर सब ने समझ लिया कि ये बच्चा कोई आम इंसान नहीं बल्कि खुदा की ख़ास इनायत है। दोस्तों, भूमिया बचपन में अक्सर सांपों से खेला करता था। यूँ लोगों में इनके चर्चे होने लगे और लोग दूर दूर से इनके दर्शन को आने लगे। बाबा बुम्मन शाह बचपन से ही नेक, ज़हीन, आजिज़ और सखी इंसान थे। 7 साल की उम्र में इन्होंने सिख मत, हिंदू मत और इस्लाम की तालीम हासिल की और ये भी कहा जाता है कि एक मस्जिद के मौलवी साहब से बाबा बुम्मन शाह ने तकरीबन 7 साल तक कुरान पाक की तालीम भी हासिल की। बाबा बुम्मन शाह बचपन में मवेशी चराने जाते तो उनकी माँ 2 रोटियां साथ बांध देती। एक वो खुद खा लेते और दूसरी किसी मुसाफिर या ज़रूरतमंद को दे देते। जब माँ को पता चला तो माँ एक रोटी देना शुरू कर देती है, तो फिर वो आधी रोटी खुद खा लेता और आधी किसी ज़रूरतमंद को दे देता। दोस्तों, यही आदत आगे चलकर एक ऐसी रवायत में बदल गई जिसने एक बहुत बड़े लंगर खाने की बुनियाद डाली। दोस्तों, एक मर्तबा यूँ हुआ कि इनके जानवर एक गरीब किसान के खेतों में घुस गए। किसान शिकायत लेकर बाबा जी के पास आया और जब बाबा जी के साथ खेत देखने गया तो खेत बिल्कुल सही सलामत थे।
بابا بمن شاہ بچپن سے ہی فقیروں اور سادموں کی صحبت میں رہنا پسند کرتے تھے۔ وہ اکثر اولیاء اللہ کے مزارات پر بھی حاضری دیا کرتے تھے، خاص کر پاک پتن شریف میں بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر۔ دوستو 15 سال کی عمر میں انہوں نے پاک پتن کے مشہور سادھو پریتم داس سے بیعت کی اور باقاعدہ روحانی زندگی کا آغاز کیا۔ بابا بمن شاہ دراصل اداسی فرقہ کے پیروکار تھے، جن کی بنیاد بابا گرو نانک کے بڑے بیٹے سری چند جی صاحب نے رکھی۔ کہانی مشہور ہے کہ کتب کوٹ کے راجپوت گھرانے کے چودھری لکھا وٹو کو گورنر پنجاب نے گرفتار کر کے لاہور کی جیل بھیج دیا۔ چودھری لکھا وٹو کی ماں بابا بمن شاہ کی عقیدت مند تھی۔ وہ فوراً بابا جی کے پاس آئیں اور بیٹے کی رہائی کے لیے دعا کی درخواست کی۔ بابا جی نے دعا کی اور حیرت انگیز طور پر صرف 2 دن بعد چودھری لکھا وٹو جیل سے رہا ہو کر گھر واپس آ گیا۔ انہوں نے اپنی ماں کو بتایا کہ مجھے یہ بابا جی نکال کر لائے ہیں۔ اس کرامت کو دیکھ کر وٹو خاندان بابا بمن شاہ کا عقیدت مند ہو گیا اور تحفے کے طور پر کتب کوٹ گاؤں کو بابا بمن شاہ کے نام کر دیا، جو آج ڈیرہ بابا بمن شاہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دوستو یہ حویلی ایک قلعہ نما ڈیرہ تھا۔ یہاں سینکڑوں کمرے، باورچی خانے، تالاب، سرنگیں، گردوارے، سمادھیاں اور مذہبی سکول بھی تھا۔ اس ڈیرہ یا حویلی پر روزانہ تقریباً 12 من گندم کا لنگر استعمال ہوا کرتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک انگریز ڈویژنل کمشنر نے ڈیرے کا دورہ کیا تو یہاں کی فری کچن سروس سے اتنا متاثر ہوا کہ 3000 ایکڑ زرعی زمین ڈیرے کے نام کر دی۔ اس ڈیرہ پر روزانہ سینکڑوں لوگوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلایا جاتا تھا۔ بابا بمن شاہ کے عقیدت مندوں میں سکھ، ہندو اور مسلمان بھی شامل تھے، کیونکہ بابا جی کا پیغام امن، محبت، بھائی چارہ اور ایک خدا کی عبادت تھی۔ دوستو بابا بمن شاہ نے اپنی زندگی کے 50 سال خدمت خلق اور روحانی تعلیم پھیلانے میں گزارے۔ آخرکار سن 1762 میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور ان کا پیغام آج بھی زندہ ہے۔ قیام پاکستان کے بعد ڈیرے کے مکھ خدمتگار مہنت گرداری داس نے اپنا ہیڈ کوارٹر بھارت منتقل کر دیا۔ بھارت کے صوبہ ہریانہ کے ضلع سرسا کے گاؤں سنگر سدن میں نیا ڈیرہ قائم ہوا۔ آج بھی وہاں میلہ لگتا ہے اور لنگر تقسیم کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں یہ ڈیرہ وقت کے ساتھ زوال کا شکار ہوتا گیا، لیکن اس کی دیواریں آج بھی تاریخ کی گواہ ہیں۔ دوستو ڈیرہ بابا بمن شاہ صرف ایک تاریخی عمارت نہیں، بلکہ انسانیت، محبت، رواداری کی عظیم درسگاہ ہے۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس قیمتی ورثے کو محفوظ کریں تاکہ آنے والی نسلیں بھی ان تعلیمات سے روشنی حاصل کریں۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ کیا آپ نے اس ڈیرے کے بارے میں سنا تھا، جو پاکستان کے شہر اکاڑا کی تحصیل دیپال پور میں حویلی لکھا روڈ پر موجود ہے۔ دوستو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ میں صرف ویڈیو نہیں بناتا، میں یادیں محفوظ کرتا ہوں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے۔ سبسکرائب کریں کیونکہ دریافت ابھی باقی ہے۔ اللہ نگہبان۔